गुड इवनिंग एंड वेलकम टू टुनाइट विद फरिया। नवाज शरीफ बार बार कह रहे हैं कि मुशर्रफ का एहतसाब क्यों नहीं हो रहा। लेट्स टेक अ लुक एट द हेडलाइंस टुनाइट। मियां नवाज शरीफ जनरल परवेज मुशर्रफ पर बरस पड़े। एक वजीर आजम 70 पेशियां भुगत रहा है और डिक्टेटर मफरूर है। पार्लियामेंट पर लानत भेजने वाले इमरान खान ने थूक कर चाटा है नवाज शरीफ की तनकीद। निगरान वजीर आजम पर हुकूमत और अपोजिशन में इत्तेफाक क्यों नहीं हो सका। पूछेंगे मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मुसर्रत अहमद ज़ेब से, तहरीक इंसाफ के रहनुमा इजाज चौधरी से और रहनुमा पीपल्स पार्टी सहर कामरान से। एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू द शो। एहतसाब अदालत में शरीफ खानदान के खिलाफ रेफरेंस की समाअत अब हतमी मराहिल में दाखिल हो चुकी है। उसके साथ ही मियां नवाज शरीफ के लहजे में भी तलखी बढ़ती चली जा रही है। एहतसाब अदालत के बाहर वो अपने मुकदमे के हवाले से कोई बात जब भी करते हैं तो साथ ही साथ पुराने किस्से और शिकायत होती हैं। मुखालिफों पर भी खूब बरस रहे हैं। आज उन्होंने जनरल परवेज मुशर्रफ और इमरान खान पर सख्त तनकीद की। नवाज शरीफ ने साबिक सदर परवेज मुशर्रफ पर तनकीद करते हुए कहा है कि परवेज मुशर्रफ मुक्का दिखाते थे, कहते थे ये है ताकत। कहाँ गया वो मुक्का? अगर उनमें ताकत है तो बुजदली से बाहर क्यों बैठे हैं? मुशर्रफ ट्रायल ने एक ना एक दिन हतमी अंजाम तक पहुंचना ही है। एक वजीर आजम 70 पेशियां भुगत रहा है और डिक्टेटर मफरूर है। परवेज मुशर्रफ के ट्रायल से जान नहीं छूट सकती। कोई कानून मुशर्रफ के खिलाफ ट्रायल को नहीं रोक सकता। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर तनकीद करते हुए नवाज शरीफ साहब ने कहा कि इमरान खान पार्लियामेंट पर लानत भेजते रहे, आज उसी को थूक कर चाट रहे हैं। मियां नवाज शरीफ आजकल हर जगह पर जनरल परवेज मुशर्रफ के जिक्र भी कर रहे हैं और ये बार बार नुक्ता भी उठा रहे हैं कि वो मुल्क से बाहर क्यों बैठे हैं। जब वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी से कल एक इंटरव्यू में ये सवाल पूछा गया, क्योंकि एनालिस्ट का कहना यह है कि खुद नवाज शरीफ साहब की हुकूमत ने ही जाने की इजाज़त दी थी परवेज मुशर्रफ को, जिसपे नवाज शरीफ साहब का कहना यह है कि अदालत उन्होंने दी थी। कल खाकान अब्बासी ने क्या कहा, लेट्स वॉच दैट। इक़दामात उनको कोर्ट ने इजाज़त दी थी। ये इशू मेरे ज़ेर बहस कभी नहीं आया, लेकिन अगली काबीना मीटिंग में इसको ज़ेर बहस लाना पड़ेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन है कि हुकूमत क्या करना चाहती है उस इशू पर। उन्होंने अटॉर्नी जनरल को बोला है कि काबीना से पूछकर बताएं कि उनकी क्या मौक़िफ़ है। तो यहाँ ज़ेर बहस नहीं आया। वो इलाज के लिए उनको कोर्ट ने इजाज़त दी थी। अब कोर्ट ही उनका फैसला कर सकता है कि इलाज हो गया या नहीं हुआ और उनको वापस आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। इजाज चौधरी साहब, परवेज मुशर्रफ को वापस आना चाहिए? जी बहुत शुक्रिया फ्रिया। मैं तो बहुत देर से इस बात को डिमांड कर रहा था कि किसी को भी कानून से बालातर नहीं होना चाहिए, वो कोई वजीर आज़म हो या वो कोई आर्मी चीफ हो। पाकिस्तान का कानून और उसका आइन बालातर है और सब उसके सामने जवाबदेह हैं। इस रवायत को मुस्तहकम होना चाहिए पाकिस्तान में और कोई इससे मुबर्रा नहीं होना चाहिए। अलबत्ता मैं शायद खाकान अब्बासी की यानी याददाश्त ताज़ा कर देता हूँ। ECL में नाम अदालत ने कहा शरीफ फैमिली का कि इनको नाम डाल दें। क्या आज तक इन्होंने डाला है वो नाम ECL के अंदर? अच्छा, लेकिन यानी जब ECL से नाम निकालना था तो 1 मिनट में निकाल दिया मुशर्रफ का और मुशर्रफ को जाने दिया, इसलिए कि हुकूमत की कंसेंट शामिल थी। और मुशर्रफ के अगर अल्फाज को अगर आप कोई अहमियत दें तो वो कहता है कि बाकायदा आर्मी चीफ और वज़ीर आज़म ने मिलकर यानी नवाज शरीफ ने मिलकर जो दबाव अदालतों के ऊपर था उसको हटाया, तो फिर अदालतों ने मुझे इजाज़त दे दी। यानी इसमें तो दोनों तरफ से एक ऐसी गुफ्तगू है कि जो पाया सबूत को नहीं पहुंचती। इसलिए मैं समझता हूं कि इसमें वज़ीर दाखिला चौधरी निसार ऑन रिकॉर्ड हैं कि जिन्होंने ये कहा कि हमने मुशर्रफ को पाकिस्तान से बाहर जाने की इजाज़त दी। अलबत्ता अगर हुकूमत चाहे तो बाहर गए हुए जो मुल्ज़िम या मुजरिम हैं उनको पाकिस्तान वापस ला सकती है। इसलिए तहरीक इंसाफ का बिल्कुल वाज़ेह मौक़िफ़ है कि कोई कानून से बालातर नहीं है, चाहे वो नवाज शरीफ हो, चाहे वो मुशर्रफ हो या चाहे इमरान खान हो। अलबत्ता मुझे इस बात का बहुत अफसोस है पाकिस्तान के अंदर नवाज शरीफ एक एतबार से मुजरिम है और एक एतबार से मुल्ज़िम है।
पंजाब हाउस वो किस कैपेसिटी में इस्तेमाल करते हैं, सरकारी प्रोटोकॉल किस कैपेसिटी में इस्तेमाल करते हैं। जो साबिक वजीर आजम, मैं समझता हूँ ही सीज टू बी ऑन दैट स्टेटस ऑल्सो कि वो साबिक वजीर आजम है, बिकॉज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उनके बारे में कहा है कि वो सादिक और अमीन नहीं है, झूठे और बददयानत है। चुनाचे मैं ये समझता हूँ कि ये हुकूमती वसाइल, गरीब लोगों के वसाइल से ये सारी जो सियासी कैंपेन चल रही है, जो अमलन पाकिस्तान के भी खिलाफ है, पाक फौज के भी खिलाफ है और अदलिया के भी खिलाफ है, इसमें अदलिया को अपना रोल अदा करना चाहिए। और ऐसे मुल्ज़िम, क्या पाकिस्तान में अगर हजारों लाखों जो मुल्ज़मीन है, छोटे या बड़े, उनको ये सारी सहूलतें हासिल हैं? सहर कामरान साहिबा, मुशर्रफ का ट्रायल एक वक्त था जब हमने सुना कि ज़रदारी साहब बात कर रहे थे कि होगा मुशर्रफ का ट्रायल, फिर उन्होंने कहा किसने निकल जाने दिया बिल्ले को। अब तो कोई बिल्ला उनको याद नहीं आता, कुछ भी याद नहीं आता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरिया, इस पे आने से पहले मैं चाहूँगी कि आपके चैनल के तवस्सुत से पूरी कौम को और खुसूसी तौर पे फाटा के अवाम को मुबारकबाद पेश करूँ। 31वीं अमेंडमेंट जो है उसके आज पास होने पर आज जो है फाटा के अवाम को भी वो तमाम हकूक़ मिले जो ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत जो है पाकिस्तान के बाकी अवाम को हासिल थे, और इस पर पीपल्स पार्टी की एक बड़ी तवील जद्दोजहद है। अब आ जाऊँ आपके सवाल की तरफ। देखें, अगर हक़ाइक़ को देखें, हक़ाइक़ को अगर हम याद रखें तो परवेज़ मुशर्रफ का मुल्क से जाना मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के उसी मुआहदे का हिस्सा था जिसके तहत वो वापस आए थे। ठीक है, क्योंकि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ एक मुआहदा करके मुल्क से बाहर गए कि 10 साल तक, नहीं मैं बता रही हूँ, मैं आपको बता रही हूँ कि बिल्कुल मुशर्रफ साहब से डील की बता रही हूँ। एक मुआहदा करके बाहर गए और ये के 10 साल वो मुल्क से बाहर रहेंगे। उसके बाद उन्होंने सबसे पहले उनके भाई शहबाज शरीफ ने एक सिंपैथी अपील की परवेज़ मुशर्रफ को कि मुझे इलाज के लिए अमेरिका जाने दिया जाए। वो उस सिंपैथी अपील के मंजूर होने पर अमेरिका अपने इलाज के लिए गए, लेकिन वापस पाकिस्तान आए, जिसके बाद वो डिपोर्ट होकर मुआहदे के तहत वापस सऊदी अरेबिया गए। फिर उसके बाद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने एक सिंपैथी अपील की परवेज़ मुशर्रफ से थ्रू जो है वो सऊदी रॉयल फैमिली उस वक्त के शाह के थ्रू कि मेरे बेटे के इलाज के लिए मुझे लंदन जाने दिया जाए और मैं इलाज करा के वापस आऊँगा। जब वो वापस नहीं आए और फिर पाकिस्तान आए तो उस वक्त सऊदी शहजादे वो मुआहदा दिखाने के लिए लाए। उस वक्त कौन हुकूमत कर रहा था? परवेज़ मुशर्रफ। और ये मुआहदा परवेज़ मुशर्रफ के साथ उनका था, जिसके अंदर फरीक और जामिन जो है वो सऊदी रॉयल फैमिली और कुछ और एक्सटर्नल पावर्स थी। जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ दोबारा डिपोर्ट हुए, जब तीसरी दफ़ा आए तो फिर एक मुआहदा था कि मुझे जाने दिया जाए, मैं इंतकामी कार्रवाई नहीं करूंगा। ठीक है, ये काफी पुरानी हिस्ट्री, ये मैं वो पुरानी बातें कर रहे हैं। मैं भी वही बात बता रही हूँ, क्योंकि वो मुआहदा था उनकी जायदादें हैं सऊदी अरेबिया में, उन्हें उस मुआहदे की पासदारी करनी थी। अगर मुशर्रफ आज बाहर हैं तो वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के मुआहदे की पासदारी में 5 साल पहले पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। देखिए, बात ये कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। पीपल्स पार्टी ने तो जो एक बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का केस था वो अदालत में भेजा, पीपल्स पार्टी ने तो इंसाफ मांगा, पीपल्स पार्टी ने तो कहा कि जी मुकदमा चलना चाहिए है। ये ECL से नाम हटाना मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का काम था, इसलिए कि उन्हें मुआहदे की पासदारी करनी थी, इसलिए कि उन्हें उस मुआहदे की पासदारी करते हुए बाहर भेजना था परवेज़ मुशर्रफ को। आज वो बात करते हैं अपनी बेटी की, हमारे लिए सबकी बेटियां काबिल एहतराम है, लेकिन क्या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जब बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को रोजाना बच्चों समेत अदालतों के चक्कर लगवा रहे थे, जब झूठे मुकदमे बना रहे थे, जब जो है वो तस्वीरें जो है वो फोर्ज करके जहाजों से गिरा रहे थे, जब गैर अखलाकी गुफ्तगू कर रहे थे, जब किरदार कुशी कर रहे थे, तब उन्हें याद नहीं आया कि किसी और की भी बेटी है, किसी और की भी बहन है। और मरियम नवाज शरीफ को सियासत में लाने वाले कौन है? जैसे बेटे मुल्क से बाहर रखे थे, उनको बचाव के तौर पे इस्तेमाल कर रहे। मरियम नवाज शरीफ तो हर तकरीर में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ है। पूरी उनकी कैंपेन में जो वो इदारों के खिलाफ चल रहे हैं, उनकी गुफ्तगू देखें। मरियम नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर हाउस में एक डी फैक्टो प्राइम मिनिस्टर बन के बैठी रही, हर जगह पे वो मीटिंग कॉल करती रही। रिस्पांसिबल है हर एक्शन के लिए। मरियम नवाज शरीफ साहब भी रिस्पांसिबल होंगी। मुसरत अहमद ज़ैद साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। पहले तो यू आर विद
अब आप PMLN को रिप्रेजेंट कर रही I हैं am representing PMLN. and you have left PTI obviously. I think we had a show with you before. in Yes, जब आप नाराज थी 2014. लेकिन PTI नाराज में नहीं थी, I'm sorry. Right. You had done a show where I had come और आपने कहा कि क्या हुआ कि शो कॉज और किस तरह मुझे निकाला गया, तो आई थिंक वही अपना प्रोग्राम निकाल लीजिए. I remember that very well. ये पहले धरने के दिनों की बात है. Yes. उसके बाद अब धरने you have की बात joined थी. PMLN PT, लेकिन अब आप नेशनल असेंबली वैसे भी थोड़ा सा वक्त रह गया, मैं- उसकी मेंबर नहीं है. Because horse trading की नहीं हुआ, we are bound on these 3 rules. Right. And उसी की पासदारी I joined on the 17th and I gave my resignation on the 17th. ठीक है. जी. Right. So as a member of PMLN, जो नवाज शरीफ साहब का शिकवा है, I know कि अभी आप नहीं हैं PMLN में, इसलिए मैंने इसको मेंशन भी किया, लेकिन एक पॉलिसी रही है थ्रू आउट. मुशर्रफ के हवाले से ट्रायल का आगाज हुआ, उसके बाद फिर वो रुक गया. मुशर्रफ साहब इस वक्त मुल्क से बाहर हैं. सो जिससे मुतालबा करते हैं नवाज शरीफ साहब, देखिए मुशर्रफ साहब जब बाहर हैं, अदालतों ने इनको दिया, ECL से निकालने का ऑर्डर अदालतों ने दिया, और अगर हम अदालतों के वो करना चाहें तो इट विल कम इन कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट. तो रिकॉर्ड को अगर प्लीज स्ट्रेट किया जाए, और बजाय इसके कि हम मड स्लिंगिंग एक दूसरे पे करें, पार्टीज, पॉलिटिकल पार्टीज, वी शुड ऑल एक्ट मैच्योरली. कि मुशर्रफ को, जनरल मुशर्रफ को किसने ECL से निकालने की वो की थी, वो अदालतों ने की थी. राइट. कि इनका नाम निकाल लिया जाए. ठीक है. अभी हर एक फैक्ट्स को ट्विस्ट अगर हम करेंगे तो हम अपने आने वाले कल हमारे बच्चों हम क्या दिखाना चाह रहे हैं. उसमें जो सबसे अहम सवाल है कि मुसरत साहबा के बहुत सारे साथी, क्योंकि अबेटर्स जो आर्टिकल 6 की बात करते हैं नवाज शरीफ साहब, उसमें अबेटर्स भी साथ मौजूद हैं जो अबेटर्स के ज़ुमरे में आ सकते हैं. अगर ये ट्रीजन साबित हो जाए परवेज़ मुशर्रफ पर, अगर मुकदमा चलता है तो अबेटर्स तो PMLN में बैठे हुए हैं. यही सवाल बार बार होता था ना कि जब परवेज़ मुशर्रफ के साथी उधर बैठे हुए हैं, आपने अगर इस तरह करना तो आप PMLN जो मुशर्रफ के दाएं बाएं इर्द गिर्द बैठे थे, फिर आप उनको बुला लेती, ये सवाल पूछती. मैं तो नहीं थी ना मुशर्रफ के साथ. राइट. So I can't be defending कि मुशर्रफ के साथ कौन थे तो अभी किस पार्टी के साथ हैं. But the party you have joined, I have to defend. Yeah, it's my legal right, and हमें मौका दिया जाए कि मैं अपनी पार्टी के स्टांस को करूं. But if you are expecting कि मैं मुशर्रफ के जिनको छोड़ा है वो आए, उनकी मैं डिफेंड करूं, या आई एम नॉट अ स्पोक्स पर्सन ऑफ मुशर्रफ. नहीं, लेकिन हम नाइदर एम आई स्पोक्स पर्सन कि कौन किस पार्टी में चला जाता है तो मैं उन सारी की बात करूं. अब मैं अपनी बात कर सकती हूं, मैं अपने इलाके की बात कर सकती हूं, मैं हुकूमती कारकिर्दगी की बात कर सकती हूँ कि 18th अमेंडमेंट के बाद सूबों के खुद मुख्तारी हो चुकी हैं, मेरे सूबे ने कितने कर्जे लिए हैं. राइट. इट्स ऑन रिकॉर्ड कि मेरे सूबे ने कितने कर्जे लिए हैं. ठीक है, लेकिन तो अगर हम ये बहस करें, अगर हम देखिए, अगर हम ये बातें करें, वेरी रिस्पेक्टेबल स्टांस. आप ये कह रही है ना कि मुशर्रफ को अगर रखा हुआ भी है PMLN ने उनके साथियों को, तो यू विल नॉट डिफेंड इट बिकॉज आई हैव गॉट नथिंग टू डू. देखिए आप ने अभी हमें कहा कि हम PTI के हैं कि आई सेड हमने आपके प्रोग्राम में आके अपना स्टैंड जाहिर किया था 2014 में. ना सिर्फ आपका प्रोग्राम, हर एक टीवी चैनल पे हमने किया था कि जो हो रहा है ये गलत है. ठीक, ये बहुत ज्यादा गलत है. सिविल नाफरमानी, सिविल डिसोबीडियंस बहुत ही बड़ी, मैं कहती हूँ गुनाह है. लेकिन अगर हम उसी वक्त में चले जाएं, मैं उसी वक्त करती थी. आपको याद है, मैंने उसी याद है जो आपने बात की थी? हमारे इस्तीफा, हमारा इस्तीफा अगर आपके पास रिकॉर्ड में है वो प्लीज निकाल लीजिएगा. मैंने जब इन्होंने मुझे शो कॉज भेजा, जब मैंने उनका जवाब दिया, मेरे इस्तीफे में ये सारे क्वेश्चंस हैं कि आपने ये जो कर रहे हो, ये धरने, ये एजिटेशन, तारुल कादरी, हम लेजिस्लेटर्स को आपने ऑन बोर्ड लिया था. आपका मौक़िफ़ तो यही था ना कि हम रिजाइन नहीं करेंगे उस वक्त. नहीं बीबी, मैंने इनसे कहा कि आप दे दें, क्योंकि मुझे कहा गया कि KPK में धांधली नहीं हुई. आप यू आर फॉरगेटिंग, उस वक्त धांधली 35 पंचर की थी. ठीक है, ठीक.
وہ 35 پنچر اب ختم ہو گئے ہیں. لیکن انہی زمانے کے بارے میں اب نواز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں اور لوگ شامل تھے, دھرنا کروایا گیا تھا پریسائسلی دیٹ ٹائم, اس لیے آپ کی تو میرے لیڈر کو پتا ہوگا, آخر پرائم منسٹر رہ چکا ہے, سی ایم رہ چکا ہے, فائنانس منسٹر رہ چکا ہے, میرے لیڈر کو پتا ہوگا. ہمیں تو نہیں پتا نا کہ کس نے کیا, کیونکہ ہم نے تو صاف انکار کر دیا دیٹ نو واٹ از گوئنگ رانگ, اس کو رانگ ہمیں کہنا چاہیے. سرکاری اماراتوں پہ حملہ کرنا, سول ڈس اوبیڈینس کروانا کہ بلیں نہ دو, موٹر وے پہ آ رہے ہو ٹیکس نہ دو, یہ کیا آتا ہے؟ یہ تو اتنا بڑا کرائم ہے, اتنا بڑا کرائم. پر اگر ہم سمجھنا چاہیں تو تبھی سمجھ سکتے ہیں اس بات کو. We will take a break here and we will be right back. اینڈ ویلکم بیک. چودھری صاحب, دھرنے کی تو یاد آ ہی رہی ہے نواز شریف صاحب کو, لیکن مشرف صاحب کی بھی اتنی یاد ہے. انہوں نے خدشے کا اظہار کیا یا خبر دی ہے, وہ کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی کو جوائن کر سکتے ہیں پرویز مشرف. از دیٹ اے پاسبلٹی؟ واٹ اے لائبلٹی. نہیں, میرا خیال اس کا کوئی نہیں ہے, اس کا کوئی امکان نہیں ہے. لیکن مجھے کچھ اجازت دے دیں گی, جو محترمہ نے بات کی ہے میں جواب دے سکوں. جنرل مشرف کو بھی پتہ نہیں چلا کہ پی ایس پی میں جاؤں, ایم کیو ایم میں چلا جاؤں یا پی ٹی آئی میں جاؤں. ان کی اپنی بیچارے اس کو بھی پتہ نہیں. جی چودھری مجھے بات کرنے دیں. میں یہ کہہ رہا تھا کہ بالکل ٹھیک کہا کہ مشرف عدالت نے کہا اور انہوں نے فوراً ای سی ایل سے نام نکال دیا. قطع نظر اس کے کہ معاہدہ راحیل شریف صاحب نے ڈیل کرائی نواز شریف اور مشرف کے درمیان, قطع نظر اس بات کے جب نیب کورٹ نے کہا کہ نواز شریف اور شریف فیملی کو ای سی ایل میں ڈال دو, تو آج تک تو عدالت کے حکم پہ عمل نہیں ہوا. چودھری صاحب بصد احترام, جب بھی نواز شریف جاتا ہے لندن بیوی کے پوچھنے, نہیں جی تو آپ لوگ لکھ لیتے ہو بڑے خوشی سے, تالیاں بج رہی ہے کہ یہ اب نہیں آئے گا, وہ واپس بھی آ جاتا ہے. مجھے اچھا نہیں لگتا آپ کے بات کے دوران بولتے ہوئے. وہ ایک پوائنٹ ہائی لائٹ کی تھی, آپ بات مکمل کر لیں چودھری صاحب. جی اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ ہر ایک مورل اتھارٹی ہوتی ہے ممبر کی. یہ نومینیٹڈ تھی پی ٹی آئی میں. جس دن انہوں نے 2014 میں یہ محسوس ہوا کہ تحریک انصاف اصل راستے سے ہٹ گئی ہے یا وہ کچھ غلط کام کر رہی, تو پہلے تو اپنی نومینیشن والی پوزیشن سے ہٹتی. یعنی وہ سارے پونے 5 سال انجوائے کر کے 17 تاریخ کو استعفیٰ دے کے نون لیگ میں چلی گئی ہیں. یہ ان کی اخلاقی پوزیشن نہیں ہے کہ یہ کمنٹ کر سکیں. چلے ان کو کرنے دے, لیٹ می آنسر پلیز. میری رائے ہے کہ یہ ان کے پاس کوئی حق نہیں ہے. پھر نواز شریف کے جرائم کے اوپر جو پوری طرح ظاہر و باہر ہیں عدالت کے ذریعے, اور پوری دنیا کے اندر جگ ہنسائی ہوئی ہے پاکستان کی, اس کی چوری, اس کی منی لانڈرنگ, اس کے بیٹوں کی جائیدادیں, ان کی کمپنیاں, 30,000 کروڑ روپے کے ان کے اکاؤنٹس, اس کے اوپر کوئی کمنٹ نہیں کرتے. وہ نہ صوبہ یاد آ جاتا ہے, نہ حلقہ یاد آتا ہے, نہ یہ اس قوم کے غریب یاد آتے ہیں. مجھے اس بات کی بھی سمجھ نہیں آئی. اور تیسری بات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جس نواز شریف نے 28 جولائی 2017 سے پاکستان کی سالمیت کے اوپر جس طرح حملے کیے ہیں, جس طرح پاک فوج پہ حملے کیے ہیں, جس طرح عدلیہ کے اوپر حملے کیے ہیں, کسی پارلیمنٹرین کو یہ زیب دیتا ہے کہ وہ اس کا یعنی دفاع کرے. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کس طرح یہ ممکن ہے کہ ایک آدمی بھارت کے ساتھ اس طرح کا تعلقات بنائے کہ مودی صاحب ان کے گھر آئیں, اور اس طرف جتنی اقلیتیں ہیں بھارت میں ان کا قتل عام ہو رہا ہو,
اور کوئی بات نہ کرے. کس طرح پاکستان آئے بغیر مجھے جواب دینے دے پلیز. کس طرح یہ کشمیر کو اگنور کر دیں, کشمیر کو اگنور کر دیں. کشمیر بھی ہے. کلبھوشن یادو کے کیس کو جان بوجھ کر انہوں نے ہارا بین الاقوامی سطح کے اوپر. پلیز اب مجھے جواب دینے دیں پلیز. یہ کس طرح کے پارلیمنٹ کے ممبر ہیں, یہ کس لیے پارلیمنٹ میں گئے تھے, کیا انہوں نے جا کے وہاں پر کیا تھا. اور ہم تحریک انصاف کا دھرنا 100% اخلاقی اعتبار سے, سیاسی اعتبار سے, پارلیمنٹی روایت کے اعتبار سے, جمہوری روایت کے اعتبار سے ٹھیک تھا. پاکستان کی 22 سیاسی جماعتوں نے کہا تھا کہ الیکشن کے اندر دھاندلی ہوئی. لیٹ می کم ٹو سیر کامران صاحبہ, کیونکہ آپ کی پارٹی سے بھی بڑے لوگ گئے ہیں پی ٹی آئی کی طرف. یہ ابھی الیکشن کے قریب ہوتا ہے کہ لوگوں کو جو لگتا ہے کہ ہماری پارٹی ہم چاہتے ہیں دوسری طرف چلے جائیں, لیکن اس کا پولیٹیکل سیٹ اپ پر, پولیٹیکل میک اپ پہ کیا فرق پڑتا ہے ٹو چینج پارٹیز؟ دیکھیں جو نظریاتی لوگ ہوتے ہیں جو پارٹی میں ایک آئیڈیالوجی کو فالو کرتے ہوئے آتے ہیں, میں نہیں سمجھتی کہ وہ پارٹی چھوڑ کے جاتے ہیں. ہاں لیکن دیکھیں بات یہ ہے کہ ایسا الیکشنز کے دوران ہوتا ہے کہ کچھ لوگ شامل ہوتے ہیں, کچھ لوگ چلے جاتے ہیں. وہ الیکٹیبلز کی ایک سیاست ہوتی ہے, اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ یا اگر کچھ ممبرز کو شک و شبہ ہوتا ہے کہ شاید ان کو یہاں ٹکٹ ملنے والا نہیں ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ دوسری پارٹی میں جانے سے کوئی پولیٹیکل مائلیج ہوتا ہے, تو میں یہ میرے خیال میں فیصلہ رہنے دیں کہ کون جو ہے وہ کس لیے جا رہا ہے, اس کا پارٹیز پہ کیا اثر پڑے گا. اگر پارٹی اپنے ووٹ بینک کی بات کرتی ہے تو وہ الیکٹیبلز کا محتاج نہیں ہونا چاہیے. اگر آئیڈیالوجی کی بات کرتی ہے تو وہ الیکٹیبلز کا محتاج نہیں ہونا چاہیے. الیکشن میں آپ کے اپنے ممبرز ہمیں بتاتے تھے کہ ہم پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ لڑیں گے تو شارٹ ہار جائیں گے, شاید دیکھیں پچھلی دفعہ کے الیکشن کے 2013 کے الیکشن کو آپ اس لیے سٹینڈرڈ نہیں کر سکتے کیونکہ 2013 کے حالات میں اور آج کے حالات میں بہت فرق ہے. 2013 میں سیکیورٹی سچویشن تھی, پیپلز پارٹی جو ہے انڈر تھریٹ تھی, پیپلز پارٹی کے پریزیڈنٹ جو ہے وہ صدر مملکت تھے, پیپلز پارٹی کے چیئرمین جو ہے وہ ملک سے باہر تھے. تو اس وقت کی سچویشن میں جب آپ کو لیڈرشپ ویکیوم بھی نظر آ رہا ہو اور آپ کو سیکیورٹی تھریٹس بھی ہوں تو پبلک موبلائزیشن نہیں ہوتی. لیکن آج میں سمجھتی ہوں کہ چیئرمین بھی پیپلز پارٹی کے اور پریزیڈنٹ بھی فیلڈ میں ہیں, لوگوں سے رابطے میں ہیں, اور مجھے یقین ہے کہ ہم اپنا ووٹ بینک جو ہے موبلائز کریں گے اور الیکشنز پہ چھوڑ دیں. الیکشنز ہونے والے ہیں, اس پہ اتنی بحث میں ہم نہیں. ہاں کچھ ممبرز کے جانے پہ افسوس ہوتا ہے کیونکہ ان کے ساتھ ایک پولیٹیکل وابستگی آپ کی ہوتی ہے, تو ضرور افسوس ہوتا ہے, لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ لیو اٹ ٹو دا کنڈکٹ آف دا پیپل ہو لیو اور ہو ڈیسائیڈ ٹو ڈپارٹ دیئر. بٹ لوگ ظاہر سوال تو کرتے ہیں. مصرت احمد زیب صاحبہ 3 سوالات اٹھائے چودھری صاحب نے. وہی تو میں آپ سے بار بار کو, ایک تو ریزگنیشن کی انہوں نے ہم سے پوچھا, جی ٹھیک ہے کہ ہمیں سیٹ دیا گیا. میں نے اسمبلی میں ہوتے ہوئے پارٹی لائن جو مجھ پہ واجب ہیں, جو مجھ پہ کام ہے اکارڈنگ ٹو دا پارٹی, میں نے کبھی بھی خلاف کوئی کام نہیں کیا. میں نے تو شیخ رشید تک کو ووٹ دیا ہے. میں تو خان صاحب نہیں آئے. میں نے تو کنول شہداب جو خوشی آپ نے اپنی مرضی سے دیا یا پارٹی کے کہنے؟ پارٹی کہنا بھی نہیں, کسی نے مجھے کہا بھی نہیں. بٹ سنس آئی واز فرام دا پلیٹ فارم آف پی ٹی آئی, میں نے بڑے اصولی موقف, یہ 5 سال یہ لوگ کچھ سیکھ لیں پھر بات کریں. یہ لوگ ہر بات پہ کہتے ہیں جی ہم نے ٹکٹ بخشا ہے تو ٹکٹ ان کو دیا ہے. ٹھیک ہے, میں بڑی شکر گزار ہوں. میں نے تو بہت کام کیا ہے اسمبلی میں, لیجسلیشن میں نے کی ہے, پارٹی لائن کو کبھی کراس نہیں کیا. یہ آپ ہمیں بتائیں. اب اگر یہ سوال مجھے صرف ان کا چھوٹا جواب چاہیے کہ عمران خان صاحب نے الیکشن جیتا ہے, ادھر قریب ہی ہے, پڑوس میں جیتا ہے, کبھی گئے ہیں اپنی کنسٹیچوئنسی میں, ان لوگوں نے ووٹ دیا ہے. نہیں جی آپ ہماری بات نہ کاٹے پلیز. اوروں کی آپ نہیں, نو آپ اوروں کو ٹائم زیادہ دے رہے ہیں. I'm sorry but you're being very biased. You're being very, ان کے آپ نہیں کاٹ رہے ہیں اور مجھے کاٹ رہے ہیں. دوسری نہیں چودھری صاحب کے آپ ریپریزنٹیشن نہ کرے. دوسری چودھری نے کہا کہ کشمیر, No, I'm sorry, but I'm getting this impression of your being. No, I'm request you to go by the anchor's advice. Kashmir, okay, sorry sweetie. کشمیر کے ایشو پہ جوائنٹ سیشن جب ہوا خان صاحب آئے نہیں تھے. ٹھیک ہے, کشمیر سے زیادہ امپورٹنٹ کیا ہو سکتا ہے ہمارے لیے؟ ٹھیک,
اور اس پہ بھی خان صاحب نہیں آئے تھے. اوکے ایک منٹ چوری صاحب بات ان کی پوری چوری صاحب ایک منٹ رک جائے جو اہم بات ایک اور چوری صاحب نے کہا کہ آپ کو نواز شریف صاحب کے جو مسائل ہیں ان پہ بات کیوں نہیں کرتی, آپ پی ٹی آئی کے تو معاملات پر بار بار بات کرتے ہیں. پی ٹی آئی میرے علاقے نے ایک منشور, ہم نے ان کو عزت بخشی ہے. میرا علاقہ تباہ و برباد, پہلے جنگز کی وجہ سے, پھر سیلاب کی وجہ سے, پھر زلزلے کی وجہ سے. فریحہ ہمارا علاقہ, آخر ہم بھی پاکستانی ہیں, ایک دن چیخ اٹھیں گے کہ آخر کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ, ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے بھائی. پی ٹی آئی کو دی ہے تو میں کیوں پی ایم ایل این پہ بات کروں, لیکن ان کا پوائنٹ یہ تھا کہ پی ایم ایل این کے اندر بھی بڑی خرابیاں, اس پہ بھی ذرا نظر ڈال دیا کریں. کشمیر پہ آپ نے کہا خان صاحب خود ہی جوائنٹ سیشن کے لیے نہیں آئے, مودی کے حوالے سے بھی اور کلبھوشن یادو کے حوالے سے بھی, اگر آپ اس پہ ہائی لائٹ کرنا چاہتی ہیں تو اس کا بھی جواب. جی کلبھوشن ہے یا گلبھوشن ہے, he's a spy, جو and a terrorist, right, اور خود ہی کنفیس کر چکا ہے کہ اس نے بلوچستان میں کیا کچھ نہیں کیا. تو جو سپائی اور جو ٹیررسٹ کا ہونا چاہیے, that's how he should be treated. لیکن محمد نواز شریف نے کبھی کلبھوشن کا نام نہیں لیا, نہ ہی کسی انٹرنیشنل فورم پہ کیا, نہ ہی کبھی انہوں نے اس کا نام لیا. دیکھیں نریندر مودی ان کے گھر پہ آتے ہیں, شادی میں شرکت کرتے ہیں, پاکستان کے خلاف بیان دینے کے بعد. اجے دیول انڈیا کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر آتے ہیں ان کے گھر پہ. وہ تو اسد میں دورانی کے ساتھ بھی, اسد دورانی کے ساتھ اب جوائنٹ کتاب بھی ایک لکھ گئے. ڈائلاگ شروع نہیں ہوتے پاکستان کے ساتھ, اسٹریٹجک ڈائلاگ شروع نہیں ہوتے انڈیا کے. تو اسد دورانی کے ساتھ ایک انڈین نے کتاب جوائنٹلی لکھی ہے, را کی چیف نے لکھی ہے. تو آپ پلیز دونوں مطلب اپنی اپنی پارٹیوں کی بات کریں, ڈونٹ ریپرزینٹ آئی ایس پی آر اور دا جوڈیشری. Okay, we'll take a break and Chaudhary Sahab, I'll come to you straight after break. Keep watching Tonight's Fair. ویلکم بیک. ایک اور ہے معاملہ, وزیر اعظم اپوزیشن لیڈر تاحال تک نگران وزیر اعظم کے نام پر ابھی تک متفق نہیں ہے. چودھری صاحب ابھی لگ رہا ہے یہ معاملہ اور لمبا طول کھینچ لے گا. جوابات بھی آپ نے سنی مسرت صاحبہ کی, انہوں نے کہا کہ دیکھیں جو میرا علاقہ ہے میں اسی کے لیے پریشان ہوں گی, وہاں ریپرزنٹیشن پی ٹی آئی کو دی ہے لوگوں نے, تو سوال بھی پی ٹی آئی سے ہوگا. یہ 5 برس تک یہ پارلیمنٹ میں رہیں اور بڑی مؤثر آواز ان کی یقیناً ہوگی, تو انہیں چاہیے تھا کہ وہاں پر پارلیمنٹ کے اندر اپنے علاقے کے حوالے سے ضرور بات کرتی. عملاً یہ جا چکی تھیں پی ایم ایل این کے ساتھ, تو وہاں سے حکومت تو ظاہر ہے وفاقی پی ایم ایل این کی تھی, ان سے وہاں کے علاقے کے حالات کو ٹھیک کرتی. اور میں تو ایک نہیں, دیکھو جو فیڈرل کے کام تھے, جتنا حدود تھا انہوں نے کر لیے میرے لیے, بہت سارے کام. مثال کے طور پہ آئی ڈی پیز کے حوالے سے اور فاٹا کے حوالے سے فیڈرل گورنمنٹ آن ریکارڈ ہے کہ ان کے لیے الگ سے بجٹ دے گی. یہ خود وزیر اعظم گئے تھے اور نواز شریف صاحب, اور وہاں پر یہ اعلان کر کے آئے تھے کہ 10 ارب روپیہ دیں گے ان سکولوں کے لیے جو اس سارے چودھری صاحب میرا تعلق سوات سے ہے, ہم آج کل آئی ڈی پیز نہیں ہیں. جی مجھے پتا ہے, میں آپ سواتی کی طرف آ رہا ہوں اور انفراسٹرکچر کے حوالے سے بھی, لیکن آپ نے تو نون لیگ کو موبلائز بھی نہیں کر سکے اپنے حلقے کے لیے. اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ آدمی یہاں پر ایک بات میں آپ سے کہوں, میں ایک بات, میں منتیں کر کے پی ٹی آئی ڈسپائٹ مائی بینگ میں ان سے گئی بھی ہوں, انہوں نے مجھے نکالا, اس کے باوجود جھولی پھیلا کے ہمارے ویمن یونیورسٹی کیجئے گا, انہوں نے آنر نہیں کیا. وہی ریکویسٹ میں نواز شریف کے پاس لے کے گئی, انہوں نے آنر کیا. میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ فاٹا کا ایشو خراب سے خراب تر کی طرف جا رہا تھا, یہ نہیں سنیں گے, ان کا ایک ٹوٹا ریکارڈ ہے. مجھے اجازت ہے اگر بات کر سکوں. کہ میں ایک اپلیکیشن لے کے گئی تھی کہ یونیورسٹی بنا دے میرے علاقے میں, وہ نہیں سنی پی ٹی آئی نے, نواز شریف صاحب نے سن لی, اس کے میں نواز شریف صاحب کو جوائن کر لیا. نہیں یہ وجہ نہیں ہے, نو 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 نو. اچھا کیا, چلو ٹھیک ہے, وہ بن گئی ہے تو بہت ہی اچھی بات ہے. میں یہ کہہ رہے یہ بک گئی, میں نے کہا بکی, اس کے باوجود بھی نہیں. اچھا اوکے, ڈیپ آفس تک لے آئی.
कम अज कम अभी 5 जगहों पे ये नवाज शरीफ ऐलान करके आए थे कि अपने एयरपोर्ट डिस्ट्रिक्ट बनेंगे। हॉस्पिटल की मैंने तो मैं पीटीआई से भी मोहतरमा से मिलते पूछता हूं कि की क्या झोलियां एयरपोर्ट बन फैलाई गए हैं इनके 5 जगहों आगे, के ऊपर? क्योंकि हमारे नवाज पास शरीफ जो हो के रहा ऐलानात के है ऊपर अगर स्वाद के इन्होंने हालात के इनको चुप नवाज कराए शरीफ ताकि के मैं बात ऐलानात पे करूं। जाना है तो उनकी उसने बात तो सुनना ऐलानात चाहती इस हूँ। कदर जी, जरा सा ज्यादा बात करते हैं, खैबर जी। पख्तूनख्वा में कर दिए हुए हैं, ठीक है, खैबर पख्तूनख्वा को तो आप लोगों ने तबाह बर्बाद कर ऐलानात दिया कर है। दिए हुए हैं। जरा पूछ लें कि जो ऐलानात कर दिए उनमें से कोई एक भी पूरा हुआ है उनका किया हुआ ऐलान? अरे खैबर भाई उस पे पख्तूनख्वा के काम हवाले भी से शुरू हो गया जो है। हक है खैबर पख्तूनख्वा का आप फेडरल लाहौर में गवर्नमेंट ने बैठ वो के नहीं आपको दिया। इसको पता आप ही बात नहीं है, करते हैं कि किसी मेरे नवाज इलाके शरीफ ने वाले वहाँ को पर बुला जाके लेते यूनिवर्सिटी कि का दूध ऐलान का कर दूध दिया। पानी का पानी हम कर लेते। चौधरी साहब इंटरिम प्राइम मिनिस्टर पर आ जाएं, बिल्कुल क्योंकि बुला पिछली लें, दफा बिल्कुल बुला लें। मेरा ख्याल है कि अभी मुराद को जी फरिया मुराद को लाइन पे ले लें, वो इंशाल्लाह बता देगा। अभी ले लें। ओके ठीक है, मुराद सईद का मैं तो ये समझता हूं कि अगर नवाज शरीफ के ऐलानात के ऊपर इन्होंने जाना है तो फिर तो एयरपोर्ट बन गए, सड़कें बन गई, यूनिवर्सिटियां बन गई। चौधरी साहब बनी भी हो तो उसके जो बारे में चीज मुझे मैंने बताइए। पीटीआई से मांगी है प्रोविंशियल गवर्नमेंट से, एनएफसी के बाद सूबा खुद मुख्तार होता है। अच्छा, आपका कहना मैंने है- इलाके के लिए मांगी, मैंने अपने लिए आपका कभी कहना कुछ है नहीं कि मांगा। आप नवाज शरीफ के ऐलान का क्यों नहीं जिक्र किया कर रही हैं? बाबा, वो 350 डैम किधर है, अगर चौधरी उसके साहब- बारे में कितने पैसे लिए गए अगर हैं। चौधरी साहब इजाजत दे दी तो हम कोशिश करेंगे मुराद सईद को ऑनलाइन ले लें। प्रोड्यूसर साहब से कहते हैं पूछ लेते हैं ताकि ये बात क्लियर हो जाए, अगरचे हमारा प्रोग्राम इस पे अभी नहीं था। चौधरी साहब इंटरिम प्राइम मिनिस्टर, ये तो आप कहेंगे सोशल मीडिया पे हमारे इतने अमारात बन चुके हैं, देखिए, सोशल मैं मीडिया आपसे पे अर्ज सारा करता हूं, इंटरिम ये प्राइम बहुत